मास्टर पेंट्स प्राइवेट लिमिटेड और नासिर अशरफ और अकील नासिर मेहमान हैं नेमत बनास्पति के। कहते हैं कि पाकिस्तान स्टैंडर्ड क्वालिटी कंट्रोल अथॉरिटी से अप्रूव्ड नेमत बनास्पति और नेमत सनफ्लावर कुकिंग ऑयल वाकई एक नेमत है। आगाज मैं कर देता हूं। सुन जाना कोई चीज जहां में कितनी भी हो अनमोल, मिल जाती है उसके लिए गर्जीस्त बने कशकोल। लाम। लगकर साहिल से जो बहता है उसे बहने दो, ऐसे दरिया का रुख मोड़ा नहीं करते। ये न थी हमारी किस्मत के विसाले यार होता, अगर और जीते रहते तो ये इंतजार होता। गालिब ने तो का लफ्ज इसमें इस्तेमाल नहीं किया, आपने बेवजन कर दिया, एक नंबर कटवा लिया। ये न थी हमारी किस्मत के विसाले यार होता, अगर और जीते रहते यही। चलिए जी, होता। अलिफ। उस शख्स की मंजिल थी कहीं काफ से आगे, मैं राह में पड़ते किसी गांव की तरह था। किसी गांव की तरह था। अलिफ। आज इंसान का चेहरा तो है सूरज की तरह, रूह में घूर अंधेरों के सिवा कुछ भी नहीं। रूह में घोर अंधेरों के सिवा कुछ भी नहीं। नून जी। न दीद है न सुखन, अब न हर्फ है न बयां, कोई भी हिलाए तस्कीन नहीं और आस बहुत है। उम्मीदें यार नजर का मिजाज दर्द का रंग, तुम आज कुछ भी न पूछो कि दिल उदास बहुत है। याद है अब तक मुझे वो बदहवासी का समा, तेरे पहले खत को घंटों चूमता रहता था मैं। तेरे पहले खत को घंटों चूमता रहता था मैं, और कोई कम नहीं सी। नून। न अब वो यादों का चढ़ता दरिया, न वो फुर्सतों की उदास बरखा, यूं ही जरा सी कसक है दिल में, जो जख्म गहरा था भर गया वो। जो जख्म गहरा था भर गया वो। हर समंदर का एक साहिल है, हिजर की रात का किनारा नहीं, वो नहीं मिलता इस बार हमें और ये जिंदगी दोबारा नहीं। न यकीन वजूद पे काढ़ के न रिदाए यास में आऊंगा, जो लिबास तुझको पसंद हो मैं उसी लिबास में आऊंगा। जो लिबास तुझको पसंद हो मैं उसी लिबास में आऊंगा। अलिफ। उठाकर चूम ली हैं चंद मुरझाई हुई कलियां, न आए तुम तो यूं जश्ने बहारां कर लिया मैंने। न आए तुम तो यूं जश्ने बहारां कर लिया मैंने। ये फिजाने नजर था कि मकतब की करामत, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फर्जंदी। ये फैजाने नजर था या के मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फर्जंदी। ये तेरी प्यार की बातें फकत किससे पुराने हैं, भला कच्चे घड़े पे कौन दरिया पार करता है। ये खजां की जर्द सी शाम में जो उदास पेड़ के पास है, ये तुम्हारे घर की बहार है, इसे आंसुओं से हरा करो। इसे आंसुओं से हरा करो। वाओ। वो मजा दिया तड़पने कि ये आरजू है यारब, मेरे दोनों पहलुओं में दिले बेकरार होता। मेरे दोनों पहलुओं में दिल बेकरार होता। अलिफ। अभी राह में कई मोड़ हैं, कोई आएगा कोई जाएगा, तुम्हें जिसने दिल से भुला दिया उसे भूलने की दुआ करो। वो बचपने की नींद तो अब ख्वाब हो गई, क्या उम्र थी कि रात हुई और सो गए। मास्टर पेंट्स। ये अजीब खेल है प्यार का, मैंने आप देखा ये मौजज़ा, वो जो लफ्ज मेरे गुमा में थे वो तेरी जुबान पे आ गए। ये सानहा भी मोहब्बत में बारहा गुजरा, कि उसने हाल भी पूछा तो आंख भर आई। यूं हुआ तकसीम मेरी ख्वाहिशों का आसमां, चांद इधर को आ गया है सितारा उस तरफ, हो चुके गरकाब मेरे ख्वाब जिस मंझधार में, खुल रहा है बादबाने दिल दोबारा उस तरफ। फितरत अफराद से अगमास तो कर लेती है, कभी करती नहीं मिल्लत के गुनाहों को मुआफ। कभी करती नहीं मिल्लत के गुनाहों को मुआफ। फकत बातें अंधेरों की, महज किस्से उजालों के, चरागे आरज़ू लेकर न तुम निकले न हम निकले।
یہ بات صرف کی ہے مگر کس سے کیجئے، قطرہ بھی آج کل ہے سمندر بنا ہوا۔ قطرہ بھی آج کل ہے سمندر بنا ہوا۔ الف، ماسٹر پینٹس الف۔ اپنے بیمار کی یہ آخری تدبیر بھی دیکھ، ملک الموت سے کہہ رہا ہے مسیحائی کر۔ رویا ہے اس قدر کہ اب آنکھیں گلاب ہیں، وہ شخص روٹ کر بھی نشیلا دکھائی دے۔ وہ شخص روٹ کر بھی نشیلا دکھائی دے۔ تم ناحق ناراض ہوئے ہو ورنہ میں خانے کا پتہ، ہم نے ہر اس شخص سے پوچھا جس کے نین نشیلے تھے۔ جی، یہ روشنی تو مجھے اور بھی تنہا کر گئی، دیے جلائے تو سایہ بھی ساتھ چھوڑ گیا۔ دیے جلائے تو سایہ بھی ساتھ چھوڑ گیا۔ الف، اس آس پہ ہر آئینے کو جوڑ رہا ہوں، شاید کوئی ریزہ میرے چہرے کا پتہ دے۔ شاید کوئی ریزہ میرے چہرے کا پتہ دے۔ یہ یوں ہی بے سبب نہ پھرا کرو، کوئی شام گھر بھی رہا کرو، وہ غزل کی سچی کتاب ہے، اسے چپکے چپکے پڑھا کرو۔ وہ تو خوشبو ہے ہواؤں میں بکھر جائے گا، مسئلہ پھول کا ہے، مسئلہ پھول کا ہے، پھول کدھر جائے گا، پھول کدھر جائے گا۔ الف، اس طرح سے اپنی خاموشی گونجی، گویا ہر سمت سے جواب آئے، فیض تھی راہ سر بسر منزل، ہم جہاں پہنچے کامیاب آئے۔ یہ بات ابھی مجھ کو بھی معلوم نہیں ہے، پتھر ادھر آتے ہیں ادھر کیوں نہیں جاتے۔ ایک پتھر ادھر آیا ہے تو اس سوچ میں ہوں، میری اس شہر میں کس کس سے شناسائی ہے، ادھر کیوں نہیں جاتے۔ یہ جو آگ ہے دبی دبی سی، نہیں دوستوں میرے کام کی، وہ جو ایک آن میں پھونک دے، مجھے اس شولگی کی تلاش ہے۔ یہ دل برا سہی سرے بازار تو نہ کہہ، آخر تو اس مکان میں کچھ دن رہا ہی ہے۔ تو ہے یہ فخر تو حاصل ہے برے ہیں کہ بھلے ہیں، دو چار قدم ہم بھی تیرے ساتھ چلے ہیں۔ نون، ناحق ہم نے شب کو اپنے دل کے دریچے کھول دیے، زخم ہرے کرنے آئی ہیں یادیں ایک ہر جائی کی۔ یادیں ایک ہر جائی کی۔ یہ خدا کی دین عجیب ہے کہ اسی کا نام نصیب ہے، جسے تو نے چاہا مل گیا، جسے میں نے چاہا وہ ملا نہیں۔ وہ ملا نہیں۔ نون، نہ ملے زہر تو اپنا ہی لہو پیتے ہیں، جام خالی نہیں رہتے کبھی سکراتوں کے۔ جام خالی نہیں رہتے کبھی سکراتوں کے۔ یوں ہی امید دلاتے ہیں زمانے والے، کب پلٹتے ہیں بھلا چھوڑ کے جانے والے۔ تو کبھی دیکھ جھلستے ہوئے صحرا میں درخت، کیسے جلتے ہیں وفاؤں کو نبھانے والے۔ کیسے جلتے ہیں وفاؤں کو نبھانے والے۔ یاد اس کی اتنی خوب نہیں میر بازا، نادان پھر وہ جی سے بھلایا نہ جائے گا۔ نہ جائے گا۔ بس جی، دونوں ٹیموں نے خوبصورت شعر پڑھے، صرف آپ نے ابتدا ہی میں ایک غلطی کر کے وہ غالب کے ساتھ آپ نے کچھ ہاتھ کرنے کی کوشش کی، آپ نے کوئی غلطی نہیں کی، تو آج کی فاتح آپ ہیں۔